फैज़ान अहमद इस्लामिया हुजूर, फैज़ान दादमिया हुजूर, हुजूर साहिब सज्जादा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, बड़ी दुनिया के साथ सैयद अहमद अली मियाँ हुजूर का 180वां उर्स का एहतमाम हो रहा है और सज्जाद नशीन सैयद अब्दुल अजीज़ मियाँ तशरीफ़ लेकर आए हैं। और देखिए जिस तरह से सभी ने उनका खैर मकदम किया है खड़े होकर। और थोड़ी ही देर के बाद जो है थोड़ी ही देर में कुल शरीफ का एहतमाम होगा, कुल शरीफ की फातहा का एहतमाम होगा। उससे पहले कुछ नात ख़्वां जो है अपने कलाम पेश कर रहे हैं। सीधी तस्वीरें इस वक्त आप बरेली दरपण पर देख पा रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कि बरेली दरपण हर साल की तरह इस साल भी खुद ज़िला रामपुर का भटपुरा शरीफ है और यहीं पर ही सैयद अहमद अली मियाँ हुजूर की दरगाह है जिनका 180वां उर्स हो रहा है। और आज थोड़ी देर के बाद जो है वो कुल शरीफ का एहतमाम होगा। अभी आप देख रहे होंगे जो सज्जादा नशीन ला चुके हैं सैयद अब्दुल अजीज़ मियाँ। और इनके साथ साथ आप देख सकते हैं उनके साहबजादे खड़े हुए हैं और भी बहुत सारे दरगाहों के सज्जादे खान वाले यहाँ पर तशरीफ फरमा की तस्वीर इस वक्त बरेली दरपण पर आप देख पा रहे हैं। थोड़ी देर के बाद कुल शरीफ का इत्माम होगा, उसको भी हम आपको जरूर दिखाएंगे। सैयद अहमद अली हुजूर की दरगाह है। उर्स का इख्तिताम हो जाएगा। बताया था और जैसे कहा जाए कि 180 साल का उर्स 180वां उर्स का इत्तिमाम हो रहा है। 180 साल सैयद अहमद अली मियाँ हुजूर का उर्स का इत्तिमाम जिनका डंका दुनिया भर में बजता है। आपका ही नहीं आपके प्रेम बच्चा है। और आपकी बात करें तो आपकी आने पर रूहानी सुकून मिलता है। कहा जाता है जहाँ हर किसी जायज की दरगाह के बारे में ऐसा जो भी आता है फैज पाता है खलीफाओं का भी जलवा बचता है। बरेली दरपण आपको ऐसे ही बुजुर्गान दीन की दरगाह पर लेकर आया है ज़िला रामपुर का भटपुरा शरीफ। और यहीं पर ही सैयद अहमद अली मियाँ हुजूर की दरगाह है जिसका 180वें उर्स का एहतमाम किया जा रहा है। और थोड़ी ही देर के बाद फातहा होगी और उसके साथ ही जिसे कहा जाए कि कुल शरीफ का एहतमाम होगा और उसी के साथ ही उसका इख्तिताम हो जाएगा। उससे पहले बहुत सारे नात ख़्वां अपना कलाम पेश कर रहे हैं। और अभी आपको मैं जो नात ख़्वां हैं उनका कलाम अक्सर बहुत सारी दरगाहों पर हमने कवर किया है। बहुत ही शानदार कलाम होता है, अंदाज़ बहुत ही प्यारा होता है, आप ज़रूर सुनिए।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. پڑھو عاشق و درود پڑھو کرینے سے حضور خود ہی چلے آئیں گے مدینے سے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا کہاں ہے نمبر گاگمیاں سرکار گاگمیاں سرکار گاگمیاں سرکار گاگمیاں سرکار گاگمیاں سمجھدار ہے. گاگمیاں سرکار گاگمیاں سرکار ہاتھ کو نہیں لگائے, قدر مبارک کو ہاتھ بھی لگائے اور میاں حضور کو آنے دیں. میاں حضور کو آنے دیں, بالکل چھینا چھپی برائے کرائے. آپ سب کو زیارت ہوگی انشاءاللہ. سب لوگ دیکھ رہے ہیں, اس اطمینان اور سکون کے ساتھ دیکھیے. اپنا تفریح کا ماحول نہیں ہوگا, برائے کرائے. یہ بڑی عظیم بارگاہ ہے اور یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ہے کہ جن کا خالق تبارک و تعالی نے ساری کائنات کو پیدا فرمایا ہے. بیٹھے آئیے نیچے بیٹھے. درود شریف پڑھتے رہیے جب سرکار کے قدم مبارک ہیں. درود شریف پڑھتے رہے. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا وحبيبنا وبارك وسلم وسلام عليك يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله. گاگمیاں سرکار گاگمیاں سرکار گاگمیاں سرکار میرے گاگمیاں سرکار. اس کی محفل سجی ہوئی ہے دیوانے ہیں ہمارے. اپنی بجان پلا دو پروانے آئے. سب میں تمہارے جان سب میں تمہارے جان گاگمیاں سرکار گاگمیاں سرکار گاگمیاں سرکار.
دیر میں قل شریف کا اہتمام ہوگا. سید احمد علی میاں حضور کا 180ویں عرس کا اہتمام ہو رہا ہے. تھوڑی دیر کے بعد قل شریف کا اہتمام ہوگا. کثیر تعداد میں یہاں پر عرس میں جو ہے زائرین آئے ہوئے ہیں اور یہاں کے پیر و مرشد جو ہے بہت سارے جو یہاں کے عقیدت مند ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر نیک ہو جائے. دعائیں جو بھی دل سے مانگی جاتی ہیں وہ پوری ہوتی ہیں. سکون کا ماحول بنائے رکھتے خاموشی میں آپ ذرا بیٹھ جائیں تھوڑی دیر شانتی کے ساتھ. دیکھ سکتے ہیں مریدین تعداد میں جس طرح سے یہاں پر تشریف فرما ہے. اور تھوڑی دیر میں جو ہے فاتحہ کا اہتمام کیا جائے گا. اسی کے ساتھ ہی جو ہے قل شریف کا ہو جائے گا. قل شریف کا اہتمام ہوگی اور اسی کے بعد ہی جو ہے اختتام ہو جائے گا. فاتحہ کا سیدھی تصویر اس وقت آپ کو بریلی دربار صاحب سجادہ کی طرف سے یہ بات ہو رہا ہے. مولانا عرفان صاحب بھی برابر آپ لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ ادب کا خیال رکھیے. جس بارگاہ میں ہم آتے ہیں یہ کون سی بارگاہ ہے؟ یہاں ہمیں کیا سننے آئے کیا سنانے آئے؟ یہ افرا تفری کا ماحول بنا رکھا ہے. آپ ذرا بیٹھے رہیں سکون کے ساتھ. اگر غلطی ہو گئی ہے تو وہ میں صحیح کر دوں گا. ناصر بھائی پرنٹ میں مسٹیک ہوئی ہوگی ویسے اس میں وہ فل شریف ہو گیا ہوگا. میں انشاءاللہ اس کو میں بالکل صحیح کروں گا. اس کے لیے میں معذرت چاہوں گا آپ سے. آپ نے میرا دھیان اس طرف دلایا. ناصر بھائی ناصر رامپوری مصباحی نے کہا ہے فل شریف نہیں فل شریف ہوتا ہے. ٹائپنگ مسٹیک ہے حضرت. اس کے لیے بہت بہت میں معافی چاہوں گا. لیکن یہ پروگرام جب کلوز ہوگا جب اس کا اینڈ ہوگا تبھی میں اس ٹیکسٹ کو صحیح کر پاؤں گا. اس کے لیے میں جو بھی بریلی درپن کے ویورز ہیں جو لکھا ہے اس کے لیے میں بہت بہت معافی چاہوں گا. لیکن ہاں حالانکہ پرنٹ مسٹیک ہے اس کو جلدی انشاءاللہ صحیح کر دیا جائے گا. ناصر بھائی پیر طریقت پیر کامل شیخ طریقت شیخ کامل حضور سیدی و سندی الشاہ سید عبدالعزیز میاں صاحب قبلہ مرکز العالی صاحب سجادہ خانقاہ عالیہ قادریہ احمدیہ مکتبہ شریف و خانقاہ شہریہ سے اور خانقاہ چنیا حضور سے تشریف لانے والے مشائخ کرام اور اس عظیم بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے تشریف لانے والے جملہ علماء اہل سنت ناطقان رسول وزائرین مردین و متوسلین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آپ اگر کچھ سننا چاہتے ہیں تو توجہ میری آواز کی طرف رکھیں. آپ کی سماعتیں آپ کے نگاہوں کے ساتھ ساتھ آپ کی سماعتیں اگر میری آواز پر ہوگی تو انشاءاللہ کچھ نہ کچھ آپ یہاں سے لے کر کے جائیں گے. یہ آوازیں جو آ رہی ہیں بالکل بند کر دیں. ادھر ادھر بالکل نہ دیکھیں. جو ذکر ہو رہا ہے ذکر کی طرف توجہ دیں. اس لیے کہ یہ ذکر کی عظیم محفل ہے اور وہ اس بارگاہ میں ہم ذکر کرنے کے لیے بیٹھے ہیں کہ جس کا فیض صرف اور صرف رکھپورہ شریف کی سرزمین پر نہیں بلکہ پوری دنیا اسلامیت پر عالم اسلام پر اس بارگاہ کا بڑا احسان عظیم ہے. اور عظیم فیض تمام تر عوام اہل سنت یہاں سے حاصل کرتے ہیں. اس لیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں خاموشی اختیار کریں, سکون کے ساتھ بیٹھ جائیں. لک الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحیاة الدنیا وفي الآخرة لا تبدیل لکلمات اللہ
ذالک هو الفوز العظیم۔ آمنت باللہ، صدق اللہ مولانا العظیم، وصدق رسولہ النبی الامین الکریم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد للہ رب العالمین۔ آئیے کچھ سننے سنانے سے پیش کر میں اور آپ سب مل کر سب سے پہلے سرکاری دو عالم نور مجسم فخر آدم و بنی آدم جناب روح فدا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں بابا سے بدل ہدیہ درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کی سعادتیں اور برکتیں حاصل کریں۔ محبتوں سے اپنے اپنے انداز میں درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا علی محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها والعافیة الابدان وشفائها ونور الابصار وضیائها وبارک وسلم۔ صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ عزیزان گرامی، خطبے کے بعد قرآن عظیم فرقان حمید کی آیہ مبارکہ میں نے تلاوت کی۔ میرا اور آپ کا رب، ساری کائنات کا رب، خالق کائنات جل مجدہ کریم ارشاد فرماتا ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ خبردار، بے شک اللہ کے بندوں کو نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے اور نہ کسی چیز کا غم۔ اب اللہ کے نیک ہوتے کون ہیں؟ متقی ہوتے کون ہیں؟ پرہیزگار کون ہوتے ہیں؟ اللہ کے محبوب کون ہوا کرتے ہیں؟ اسی آیت کے نیچے جب آپ تلاوت کریں گے تو رب فرماتا ہے الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایمان لائے اور پرہیزگار بن کر کے جنہوں نے زندگی گزاری۔ اور جب بندہ ایمان کے ساتھ اللہ کے احکام پر عمل کرتا ہے، دین و شریعت پر عمل کر کے زندگی کے شب و روز بسر کرتا ہے، تو یقیناً وہ بندہ اللہ کی بارگاہ سے کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ اس کی محنت، اس کی تقویٰ، اس کی پرہیزگاری کبھی بیکار نہیں جاتی، بلکہ اللہ کی بارگاہ سے ایسے لوگوں کو انعامات دیے جاتے ہیں۔ وہ انعامات کیا ہیں؟ اللہ فرماتا ہے لَهُمُ الْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ۔ اللہ کی طرف سے ان کے لیے بشارتیں ہیں، خوشخبریاں ہیں، دنیا کی زندگی میں بھی، آخرت کی زندگی میں بھی۔ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، یہی لوگ ہیں جو سب سے بڑے کامیاب ہیں۔ عزیزان گرامی، اب آپ ذرا غور و فکر کریں قرآن عظیم فرقان حمید کی ان آیہ مبارکہ پر کہ آج میرا سماج، میری قوم کے لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والے دنیا کی دلدل، دنیا کی پریشانیوں میں، دنیا کی مصیبتوں سے دوچار ہو کر اپنی زندگی کے شب و روز بسر کر رہے ہیں۔ حالانکہ ہم اور آپ سب مسلمان ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں، لیکن فرق یہ ہے کہ کلمہ تو پڑھتے ہیں، لیکن کلمہ پڑھنے کے ساتھ اس کے اندر جو چیزیں آتی ہیں، یعنی کہ حلال کو حلال سمجھنا، حرام کو حرام جان کر اس سے اپنے آپ کو بچانا، یہ سب سے پہلی ذمہ داری بنتی ہے۔ لیکن آج میرے سماج کا حال کیا ہے، میری قوم کا حال کیا ہے؟ اللہ اکبر، ایک طرف تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور دوسری طرف وہ تمام تر بدعمالیاں، وہ تمام تر برے عمل، وہ تمام تر بری باتیں جس کے ذریعے انسان ذلیل ہوتا ہے، جن برائیوں کی بنیاد پر بندے کو رسوائیاں حاصل ہوتی ہیں،
आज मेरा समाज उसी गंदगी के अंदर उन्हीं बुराइयों में फंसा हुआ है। दुनिया का एक मिजाज बन चुका है, लोगों ने एक मिजाज बना लिया है। इंसान अपने आप में एक सोच, एक थिंकिंग लेकर के आगे बढ़ता है। उसके ख्यालात और तसव्वुरात की दुनिया ये होती है कि अगर मस्जिद के मिंबर से कोई खतीब खिताब करके नासिहाना बात शरीयत की अगर लोगों तक पहुंचाता है तो लोग उस बात को सुनते तो हैं, लेकिन बाद में उसी खतीब के ऊपर, उसी इमाम के ऊपर तनकीदी जुमले और एतराज़ात के पहाड़ खड़े कर दिया करते हैं। लेकिन ये नहीं मालूम कि जो मस्जिद का इमाम या मस्जिद का खतीब जो आपको कलिमात बोल रहा है वो अपने बाप के घर से नहीं, रसूल पाक ने जिनके जरिए जो उसको हासिल हुआ उसने वो दीन की बात आपको अता की। अज़ीज़ान गिरामी, मेरे कहने का मकसद और मतलब ये है कि हमने अपनी ज़िंदगी की कामयाबी, हमने अपनी ज़िंदगी की कामरानी सिर्फ और सिर्फ दुनियावी इक़्तिदार व मनसब में तलाश किया, दुनियावी उहदों में तलाश किया। अल्लाह की बारगाह छोड़ दी, रसूलुल्लाह की सुन्नतों से अलहदा हो गए। रोज़मर्रा दिन में 24 घंटे अपने परवरदिगार की नाफरमानियां करते हुए हमारा एक एक लम्हा गुजरता है। दिन के 24 घंटे हमारा एक एक सेकंड सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पामाल करते हुए गुजरता है। हम जिन अस्हाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का हम बढ़ते हैं, क्या कभी हमने अपने नबी के उन अस्हाब की जिंदगी, अपने नबी के उन अस्हाब की सीरत और अखलाक का मुताला करके उनके तरीके पर अमल करना चाहा? नहीं। आज ये मुहर्रम हराम का महीना जिसकी कि 13 तारीख है, अज़ीज़ान गिरामी, ये 10 और 13 दिन जो गुजरे हैं, इसमें क्या हाल थे इस मुसलमानों के, मेरे समाज के, मेरे कौम के क्या हाल थे। एक तरफ दिल के अंदर हुसैनी मोहब्बत, हुसैनी जज्बात, अहले बैत अतहार की मोहब्बत का दम भरते हैं, और दूसरी तरफ हाथों में वो कारकिर्दगी हमारे हाथ में होती है जिसका प्रचार मैदान करबला, जिसका इश्तिहार, जिसको राइट जो किया था इमाम हुसैन ने नहीं बल्कि यजीद और यजीदियों के साथियों ने जो काम किए थे वो आज हुसैन के मानने वाले वो काम करते हैं। जानते हो, जब मैदान करबला की तरफ इमाम हुसैन दबा दबा हुए थे तो मैदान करबला से चंद मील पहले अज़ीज़ान गिरामी एक शख्स से मुलाकात आका हुसैन की हुई थी। उसने कहा था, ए इमाम, आप कूफा की तरफ मत जाइए, ये सफर आपके लिए मुसीबतों भरा है, कठिनाई वाला सफर है, ये सफर आपके लिए हक में बेहतर नहीं है, आप पलट कर मक्का की तरफ वापस चले जाइए। अज़ीज़ान गिरामी, उस वक्त इमाम हुसैन ने कहा था, बताओ आखिरकार कूफा वालों का मामला क्या है, उनके हालात क्या हैं? तो उस शख्स ने कहा था, ए मेरे इमाम, कूफा वालों के हालात ये हैं कि दिल तो आपकी तरफ है लेकिन हाथ में जो तलवार है वो यजीद की तरफ से है। मोहब्बत दिल में आपके लिए बैठे हैं लेकिन हाथ में जो तलवार, जो नेज़ा, जो भाला है वो यजीद का अता करता है। फिर जब शाहिद की सब जब मुलाकात हुई तो उसने भी यही बात कही, गोया कि अब आप जरा अपने ज़मीन को छाप करके देखिए और अपने हालात का जायजा लीजिए कि इमाम हुसैन से जो मोहब्बत दिल के अंदर है, क्या वाकई हम उस मोहब्बत में खड़े उतरते हैं, या जिन औलिया इकराम से हम वाबस्ता हैं, जिन खानकाहों से हम जुड़े हुए हैं, जिन बुजुर्गों से हमारी मोहब्बतें बेपनाह हैं, क्या उन अल्लाह के नेक बंदों के तरीके पर या उनके किरदार और अमल पर हम जिंदगी गुजार रहे हैं? अज़ीज़ान गिरामी, यही वजह है कि आज हम किसी से भी फैज हासिल नहीं कर पा रहे हैं, किसी भी वली का फैज हमें नहीं मिल पा रहा है। हम हर वली की बारगाह से बेफैज होकर के लौटते हैं। मामला क्या है? अल्लाह वालों का फैज अज़ीज़ान गिरामी ऐसे शख्स को नहीं मिलता कि जो उनकी बारगाह में हाजिरी को दे लेकिन दिल
इनके अंदर उसकी मोहब्बत हो और अमल उसके उनके अगेंस्ट जाते हो, यानी उनके खिलाफ बंदा अमल करता हो। यकीनन जब आप बारगाहों में जाओगे और उनसे दुआएं करोगे, उनका वसीला देकर रब की बारगाह से अगर किसी चीज को तलब भी करोगे, तो यकीनन इन अल्लाह वालों की नजर करम आप पर कभी नहीं हो सकती। क्यों? उस वक्त तक नहीं होगी जब तक कि आप दुआओं से पहले इनका वसीला लेने से पहले अपनी जिंदगी को इनकी सीरत और सूरत के साथ मिला लीजिए। इन्होंने जो मैसेज हमें अपनी जिंदगी गुजार के दिया, अपना किरदार, अपना अखलाक हमारे सामने जो पेश किया, अगर उस पर अमल करके मेरे समाज के लोग अगर जिंदगी गुजारेंगे, तो कसम खुदा की आप अगर घर बैठकर भी अगर अपना दिल इनके दरबार में पेश करोगे, तो यकीनन इनकी बारगाह में नहीं, इनके कदमों में नहीं, बल्कि लाखों किलोमीटर दूर होकर भी अगर इनकी बारगाह का वसीला देकर या इनकी बारगाह से मुतालबा करके आप अपने लिए कोई जायज चीज तलब करोगे, तो अल्लाह अपने इन महबूबों के सदक़े उस मांगने वाले को महरूम नहीं लौटाएगा। उसके उठे हुए हाथ नीचे बाद में आएंगे, अपने नेक बंदों का सदका उस मांगने वालों को अता कर दिया जाएगा। अज़ीज़ान गिरामी, आज पूरी दुनिया मुसीबतों में है, पूरी दुनिया परेशानियों में है। क्या वजह है? वजह यह है कि खानकाहों के अंदर अगर इंसान जाता है, खानकाहों का मतलब क्या होता था? अज़ीज़ान गिरामी, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, खानकाहें एक अजीम दरसगाह होती थी। खानकाह इंसान की इस्लाह के लिए, भटके हुए लोगों को राह रास्त पर लाने के लिए एक अजीम कारखाना हुआ करता था। ये खानकाहें वो हुआ करती थी कि अगर कोई दिल का दर्द लेकर इन बारगाहों में आता था, अल्लाह अकबर, तो उसके दिल की शिफा इन बारगाहों से मिला करती थी। अगर कोई रूह का बीमार इन बारगाहों में खानकाहों में आता था, तो उनकी बीमार रूह को यहाँ ताज़गी हासिल हो जाया करती थी। अगर कोई गुनहगार यहाँ आया करता था, जब बैठता था यहाँ पर, यकीनन बैठने के चंद दिन बाद जब इस बारगाह से खानकाहों से बाहर निकलता था, तो वो गुनाहगार नहीं होता था, बल्कि एक अजीम मुत्तकी और परहेजगार बंदा बन के निकलता था। अल्लाह का मुकर्रम बंदा बन के निकला करता था, अल्लाह का एक बंदा बन के निकला करता था। लेकिन आज खानकाहों में लोग आते हैं, लेकिन जैसे आते हैं वैसे ही पलट के चले जाते हैं। अगर शराबी आया है तो शराबी बनकर अल्लाह अकबर, ये नहीं कि शराब से तौबा करके शराब को छोड़ करके यहाँ से जाता नहीं, बल्कि शराबी आया है जब वापस होता है खानकाह से, तो उसकी आदत में ही शराब की रहती है। अगर एक चोरी आया है हाजिरी देने के लिए खानकाह में, जब निकल करके वापस जाता है, तो यकीनन मेरे प्यारे और बजाने के बाद में चोरी बना रहता है, कभी जुए से तौबा नहीं करता। एक रिश्वतखोर या सूदखोर जब इन खानकाहों में आता है और इनसे जब पलट के वापस जाता है, तो आप देख रहे उसकी जिंदगी के अंदर कोई भी तब्दीली नजर नहीं आती, बल्कि जैसे जिंदगी इन खानकाह से आने से पहले थी, इसमें से गुजरने के बाद भी उसकी वही हालत है। ना तो उसके अंदर से झूठ दूर हुआ, ना उसकी आदत शराब से छूटी, ना जुआ खत्म हुआ, ना शिनाकारी उससे दूर हुई, ना बहस बातों से बवाल आता है, ना सूदखोरी से बात आता है, ना मिलावट से बात आता है। लोगों के साथ धोखाधड़ी, लोगों के साथ अय्यारी मक्कारी वो करते हुए नजर आते हैं। ये मेरे प्यारे, ये खानकाह को हुआ करती थी। अल्लाह अकबर, जब हजरत अल्लाह, जब मेरे प्यारे दीन इस्लामी भाइयों, इन खानकाहों का आलम तो वो होता था कि जब शहंशाह बगदाद की खानकाह में अगर चोर ने कदम रखा है, अज़ीज़ान गिरामी जरा नोट करें, जब चोर आया है और जब वहां से निकला है, तो चोरी का मदार खत्म करके गौसे आज़म के कदमों पर फिर के गुलाम बनके अल्लाह का महबूब बंदा बनता नजर आया है। अज़ीज़ान गिरामी, अगर सरहम शरीफ की ज़मीन का मुताला करें, हज़रत मुजद्दिद अल-क़सामी की जिंदगी को पढ़ें, तो आपको पता चलेगा कि सरहम शरीफ की सरजमीन वो जमीन है कि जो हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का शहजादा वहां पर अपने फैज़ से पूरी दुनिया को फैज़ बख्श रहा है, पूरी दुनिया इंतसाब फैज़ हासिल कर रही है। जो आता है फैज़ हासिल करके जाता है। अज़ीज़ान गिरामी, क्या आलम था उस खानकाह का। अगर कोई भी कभी आया अपना दिल का दर्द लेके, तो ऐसा नहीं है कि उसके दर्द को दबाना नहीं हो, बल्कि एक निगाह डाल दी जाती थी तो उसके दर्द को खत्म कर दिया जाता था। ये वो अजीम बारगाहें हैं। आप कानपुर की
علیہ کی خانقاہ کیا عظیم خانقاہ ہے میرے پیارے دینی اسلامی بھائیوں کون نہیں وہاں سے فیضیاب ہوا پنڈت آیا بارگاہ کے اندر اللہ اکبر وہاں نہیں لگا اسے حافظ قرآن بنا دیا گیا اور اسی سلسلے سے وابستہ ایک عظیم بارگاہ حضرت سیدنا فیض بخش درگاہی محبوب الہی جو شیخ ہیں آپ کے جو طریقت پیر ہیں آپ کے اللہ اکبر جنہوں نے اپنے چلبتے اپنی خلوتے حضور سیدنا شاہ احمد علی شاہ میاں رحمہ اللہ تعالی علیہ کو عطا فرمایا عزیزان گرامی یہ وہ عظیم بارگاہ ہے کہ یہاں سے بھی کبھی کوئی بھی مایوس نہیں لوٹا بلکہ چل آیا ہے تو فیض حاصل کر کے آیا ہے اور رہی بات شاہ کی رہی بات شاہ احمد علی کی رہی بات میرے شیخ کی رہی بات میرے پیر کی رہی بات میرے مرشد کی رہی بات سیدنا عامر شاہ احمد علی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی تو یہ بھی وہ بارگاہ ہے اللہ اکبر چاہے قریب کے فیضیاب ہوئے ہو نہ ہوئے ہو لیکن اگر فیض نکلا ہے تو بھی اس زمین پر چلے جائیے چار خلیفہ ہیں خلافت سے چار نوازا ہے ایک اللہ شاہ میاں ہے ایک مامو میاں ہے ایک عبدالسبحان میاں ہے لیکن رہی بات ان کے علاوہ ایک عظیم خلیفہ ہے اللہ اکبر یہ نظر کرم ہے انہوں نے یہاں پر جو ہے غازی میاں تشریف لے کر آئے ہیں اور حضرت سید احمد علی میاں حضور کی جو ہے کا آج 180ویں عرس کا اہتمام ہو رہا ہے آج قل شریف کا اہتمام ہوگا اور ان کے استقبال میں سبھی لوگوں نے جو ہے ان کا استقبال کیا ہے غازی میاں تشریف لے کر آئے ہیں شکلین میاں حضور کی درگاہ کے آپ لوگ بیٹھ گئے آپ دیکھ رہے ہیں منبر پر ایک اور عظیم خانقاہ کے عظیم شہزادے عظیم سے زیادہ پیر طریقت پیر کامل حضور شاہ غازی میاں صاحب سجادہ خانقاہ عالیہ شرافتیہ سکرینیہ وہ تشریف لا چکے ہیں آپ انشاءاللہ ان سے فیض حاصل کریں گے لیکن بالخصوص میں جو محبتوں کا جام آپ کو عطا کر رہا ہوں آپ میری باتوں کی طرف توجہ دیں تاکہ آپ کو کچھ حاصل ہو سکے اور یہاں سے جب جائیں تو آپ کے دل کی دنیا بدل جانی چاہیے عزیزان گرامی تو یہ وہ عظیم بارگاہ ہے حضور سیدنا شاہ احمد علی میاں رحمہ اللہ تعالی علیہ کی وہ عظیم بارگاہ ہے کہاں کہاں آپ کا فیض نظر نہیں آتا کہاں کہاں آپ کے جلوے نظر نہیں آتے آپ کا کرم ہر ایک کے اوپر برابر اور یکساں جو ہے برسا کرتا ہے یہاں اونچ نیچ یہاں بھید بھاؤ یہاں امیری غریبی نہیں دیکھی جاتی یہاں دل میں طلب دیکھی جاتی ہے یہاں دل میں محبتیں دیکھی جاتی ہیں کیوں اس لیے آپ دیکھیں خلیفہ اور بھی ہیں لیکن جو رنگت جو جلوے حضور شاہ جی میاں کو عطا کیے گئے وہ کسی اور کو نصیب نہیں ہو سکے عزیزان گرامی تو یہ بارگاہ وہ بارگاہ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں تو یہ وہ خانقاہ ہوتی تھی کہ ان خانقاہوں میں آ کر برے آتے تھے اور اچھے بنا کرتے تھے لیکن آج خانقاہوں کا کیا حال ہے اللہ ماشاءاللہ میں کیا کہہ سکتا ہوں تمام تر خانقاہوں کا نظام تمام تر خانقاہوں کے حالات ہمارے اور آپ کے سامنے ہیں
अजीज़ान गिरामी, खानकाहें वो अजीम खानकाहें हुआ करती थी। शेख देखें तो शेख ऐसे ऐसे हैं अजीज़ान गिरामी के हर एक को शेख की ज़रूरत पड़ती है। सिर्फ आम इंसान को नहीं, जो खास हैं उन्हें भी शेख की ज़रूरत पड़ी है। इल्म ज़ाहिर अगर आलिम ने हासिल कर लिया है, अगर ज़रूरत पड़ी है इल्म रूहानी की, तो उसने भी शेख के कदमों में जाकर के अपने सर को खम किया है। अज़ीज़ान गिरामी, अगर तारीख का मुताला करें, हज़रत अल्लामा जामी रहमतुल्लाह तआला अलैह, अल्लाहु अकबर, एक वक्त के आलिम हैं, एक वक्त के फ़क़ीह व मुफ़क्किर हैं, लेकिन जब कामिल होना चाहे उन्हें ज़रूरत हुई तो आपने भी एक शेख का दामन पकड़ा। हुज़ूर सैयदना शम्स तब्रीज़ रहमतुल्लाह तआला अलैह के दर दौलत पर आकर के रुके। अज़ीज़ान गिरामी, तो ये खानकाहें इंसानों के अंदर रंग पैदा करती थी, एक चमक लोगों के अंदर दाखिल किया करती थी, एक नूरानियत लोगों को अता की जाती थी। अज़ीज़ान गिरामी, आओ जरा एक वाक़या मैं आपके सामने रखकर हकीकत आपको बता दूं कि इनसे हमारी वाबस्तगी होना क्यों जरूरी है, इन अल्लाह वालों से हमारा जुड़ना क्यों जरूरी है। आज तनकीद करने वाले तनकीद करें तो उनकी तनकीदी जुमलों के जवाब आप लोगों को देने की जरूरत नहीं है। कोई इनके इख्तियारात, कोई इनके पावर पर अगर कोई मोतरिज़ एतराज करे तो आपको उसका जवाब देने की जरूरत नहीं है। आपको जो आपके उलमा बताते हैं उस पर आप अमल कीजिए और इनसे सच्ची और हकीकी मोहब्बत कीजिए। दिखावे की मोहब्बत नहीं, बल्कि मोहब्बत ऐसी करें कि अगर आप इनसे मोहब्बत करने वाले हैं तो आपको देखने वाला आपसे ये ना पूछे कि आप किस बारगाह से आ रहे हो या आप किस बारगाह से वाबस्ता हो, बल्कि आपका अमल, आपका कुल्ली किरदार देखने के बाद जो सामने आपके आ रहा है वो देखकर ये महसूस कर ले हाँ कि ये किसी नेक बंदे से ताल्लुक रखता है, किसी नेक बंदे से इसका ताल्लुक, इसका ज्वाइंट हो चुका है। अज़ीज़ान गिरामी, मेरे आका जान रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक वाक़या पेश किया था सहाबाए किराम के दरमियान में। आका फरमाते बनी इसराइल कौम का एक शख्स जिसने 99 लोगों का कत्ल किया और 99 लोगों का कत्ल करने के बाद उसका दिल मजरूह हुआ, खशियत खुदा दिल में पैदा हुई। अब तलाश शुरू की उसने कि मैं इतना बड़ा गुनहगार, इतने मैंने अजीम गुनाह किए, मैं तो बख्शिश मेरी हो ही नहीं सकती, मैं तो बख्शा ही नहीं जाऊंगा। किसी से सवाल किया तो उसने जवाब दिया कि अगर तुम बख्शवाना चाहते हो अपने आप को तो अल्लाह अकबर। ये इरादा लेकर के जब चला तो रास्ते में एक शख्स से मुलाकात हुई, उससे अपना मामला पूरा बयान किया। अज़ीज़ान गिरामी, जब उस शख्स ने सुना तो कहा इतने बड़े जालिम हो, तुम्हें तो अल्लाह बख्शेगा ही नहीं। जब उसने इतना सुना तो कहा कि जब 99 भी नहीं बख्शेगा तो 100 भी नहीं बख्शेगा, इसलिए 99 क्यों रखे जाए, 100 कत्ल और कर दिया जाए। उसे भी वहीं पर जो है उसका भी मर्डर कर दिया, कत्ल कर दिया। अब फिर जैसे ही पलटने वाला था फिर ज़मीर ने गवारा किया, नहीं, रब बहुत करीम है, रब बहुत रहीम है, कितने भी बड़ा इंसान जालिम क्यों ना हो जाए, जालिम क्यों ना हो जाए, गुनाहगार क्यों ना हो, लेकिन रब अपने जो है बंदे को कभी अपनी बारगाह से मायूस नहीं लौटाता। कोई ना कोई जरिया, कोई ना कोई रास्ता तो होगा। जब चंद कदम चला था, एक शख्स से मुलाकात हुई, उससे जब अपने वाक़ियात पेश किए उसने कहा परेशान मत हो, तुम्हें अल्लाह माफ फरमा देगा, लेकिन जाओ यहाँ से चंद मील के फासले पर अल्लाह का एक नेक बंदा है, अल्लाह का एक मुकद्दस बंदा है, अल्लाह का एक परहेज़गार बंदा है, उसकी बारगाह में चले जाओ, उसकी खानकाह में चले जाओ। अगर उसने तुम्हारे लिए दुआ के लिए हाथ उठा दिए तो यकीनन परवरदिगार अपने उस नबी की दुआ को रद्द नहीं करेगा, तुम्हारे हक में कबूल करके तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमा देगा। अज़ीज़ान गिरामी, जरा गौर व फिक्र कीजिए मेरे प्यारे, वो चंद कदम ही चला था, अचानक कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जानदार को मौत का ज़ायक़ा चखना है। अल्लाह अल्लाह, पैगाम अजल आया, जिस्म से रूह परवास कर गई। अब वहां पर जन्नत के रहमत के फरिश्ते भी हैं, आज़ाब के फरिश्ते भी हैं। आज़ाब और रहमत के फरिश्तों के अंदर दरमियान में अल्लाह अकबर आपस में बात होती है। आज़ाब के फरिश्ते कहते हैं ये बड़ा गुनाहगार है, 100 लोगों का कातिल है, इसको हम आज़ाब देने के लिए ले जाएंगे। रहमत के फरिश्ते कहते हैं नहीं, अगर ये गुनाहगार था, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुजूर सैयदी मुर्शिदी शासियत फैज़ बख्श अल-मारूफ शाह दरगाही महबूब इलाही रहमतुल्लाह ताला अलैह के साहिब सज्जादा हुजूर शाहिद अली मियां साहब क़िबला तशरीफ ला रहे हैं। आप रास्ता दे दीजिए, रास्ता दे दें, नारे तकबीर।
रास्ता दे दीजिए, रास्ता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, नारे गौसियत, फैज़ान औलिया इकराम, फैज़ान हुजूर शाह अहमद शमिया, फैज़ान शादिनिया हुजूर, नारे तकबीर, मसलके आला हजरत। बुलंद आवाज से लगाया करेगा, हुजूर का रास्ता दे दो, रास्ता दे दो। अरे रास्ता दे दीजिए, रास्ता दे दीजिए। आने दे मुसाफा मुआम का बात भी करें। बैठ जाइए, बैठ जाइए। देखिए, बुजुर्गों का संगम है, ये अजीम खानका है, जहाँ पर अजीम खानकाहों के अजीम शहजादगान सज्जादगान तशरीफ फरमा है। बिलखुसूस खानकाह अहमदिया के साथ सज्जादगान जिनके जरिए से आप फैज़ हासिल कर रहे हैं दादा मियां हुजूर का, आप इत्मीनान से बैठे। बस शरीफ की तकरीब इंशाअल्लाह ताला शुरू होने वाली है, मैं अपनी बात को मुकम्मल कर दूं। तो जनाब वाला, रहमत के फरिश्ते कहते हैं हम जन्नत में ले जाएंगे, अज़ाब के फरिश्ते कहते हैं हम जन्नत में ले जाएंगे। जब फैसला ना हो सका, अल्लाह ने जिब्रील को भेजा। हज़रत जिब्रील तशरीफ लाए और कहा इनसे कहो लड़ो मत, जमीन नाप लो। अगर अल्लाह वाले की तरफ इसके कदम ज्यादा है, उधर की जमीन कम है, तो ये इस रहमत के फरिश्ते इसकी रूह को ले जाएंगे। और अगर इसके कदम इसके घर की तरफ कदम ज्यादा कम है, तो अज़ाब के फरिश्ते इसको ले जाएंगे। अल्लाहु अकबर। जैसे ही जमीन को नापा गया, चूंकि रहमत इलाही बहाना नहीं जो है, यानी खुदा की रहमत बहाना तलाश करती है बख्शिश का। हमें सिर्फ रास्ता तलाश करना है कि वो रास्ता है कौन सा कि जिस पर चलने के बाद अल्लाह हमें बख्शेगा, अल्लाह हमें रहमती अता करेगा, अल्लाह हमें अपने फजल व करम से अपना फजल व कमाल हम सबको अता फरमाएगा। अज़ीज़ान गिरामी, जमीन नापी गई तो जिधर से चला था उधर जमीन ज्यादा थी, और जिधर के लिए चला था उधर जमीन का हिस्सा कम निकला। वजह क्या थी कि जिस तरफ चला था अगरचे मंजिल दूर थी, लेकिन अल्लाह ने हुक्म दे दिया कि जमीन तू अपनी जड़ों को उधर से समेट ले। इसलिए ये बंदा तौबा के इरादे से मेरे महबूब की बारगाह में जाने का इरादा रखता है, नेक बंदे की बारगाह में जाने का इरादा रखता है, तो मेरी रहमत व मशीयत को गवारा नहीं कि जो मेरे महबूब की बारगाह के लिए अपने घर से निकला हो, मैं उसके ऊपर अज़ाब जो है नाज़िल करूं, उसको अज़ाब के हवाले करूं। बिला तमहीदी अल्फाज के ये बातें सुनाना मकसद ये था कि ये वो नेक लोग हुआ करते हैं, ये वो मुत्तकी और परहेजगार बारगाहें हुआ करती हैं कि इन बारगाहों की तरफ जब बंदा खुलूस नियत के साथ, सिद्ध दिल के साथ, सच्ची नियत के साथ जब इन बारगाहों की तरफ चलता है, तो यकीनन अल्लाह की रहमतें इन बारगाहों में आने वाले हर एक उस मर्द कलंदर को अता की जाती है जो खुलूस के साथ, जो सिर्फ दिल के साथ इनकी तरफ आता है, और सिर्फ जो दिखावे के लिए आए कि साहब उस है, उसमें जाएंगे, मेला करेंगे, दुकानें हैं, हलवा पराठा खाएंगे, कचौड़ी पूरी खाएंगे, बच्चों के लिए खिलौने खरीद के लाएंगे, मेले तमाशे में घूमेंगे, ढोल धमाकों से मजे उठाएंगे, झूले की झूला झूलेंगे, तो यकीन जानिए जो सिर्फ सैर व तफरीह के घर से, सिर्फ मेले ठेले की नियत से इन बारगाहों में आते हैं, वो कभी इनसे फैज़ नहीं पाते। लेकिन जो इनकी बारगाह में मेला देखने के इरादे से नहीं, ढोल धमाके के इरादे से नहीं, बल्कि खास इनकी मोहब्बत में इनकी बारगाह का फैज़ हासिल करने के लिए आते हैं, तो जो बंदा इस नियत के साथ ऐसे कदम भी निकालता है, आना नहीं करता है, हर कदम पर उसे मिलना शुरू हो जाता है। इसलिए लोगों
ان سے عقیدت و محبت رکھو، ان سے پیار کرو اور ان کے بتائے ہوئے راستے پر، ان کی سیرت و صورت پر عمل کر کے اپنی زندگی گزارو، تاکہ اللہ تمہیں دنیا میں بھی خوشحالیاں عطا فرمائے اور آخرت کی نعمتیں بھی تمہیں خوب خوب اللہ عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ کلمہ شریف پڑھ لیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں آخر میں شہزادہ حضور نقیب الاسفیاء قبلہ سید جنید میاں صاحب سے بات ہمیں سکون 2-3 اشعار کی آتش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ہمارا بارگاہ رسالت میں جھوم کر درود پاک پڑھیں، پڑھیے بآواز پر اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ۔ نبی آل نبی کی بارگاہ میں اور جی لگا کر درود پاک پڑھیں، پڑھیے بآواز پر اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلی علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ۔ 2-3 شعر تاکہ حضور کی شان میں سماعت کریں، یہ لگا کے محبت سے بولیں تو جی پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم صلی علیہ وسلم یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ۔ شاعر آدمی حضور کی شان میں سماعت کریں، محبت سے جی لگا کے بولے سبحان اللہ۔ کہ دامیا حضور کا دربار دیکھیے، دادا میاں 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 حضور کا حاضرین محفل، حسیب رونق سکلیٹی کا سلام قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے حضرات، سب سے پہلے اپنے آقا مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم کر محبت سے درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد فی عدد کل شیء معلوم لک رب العزت جلالہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک مطلب دوسری شعر میں ہے، ٹھوکرے کھاتے پھرے ٹھوکر کھانے والے، ٹھوکرے کھاتے پھرے ٹھوکرے کھانے والے، آ گئے
کے دربار میں آنے والے آج تو حسین خدا داد کا صدقہ بٹ جائے آج تو حسین خدا داد کا صدقہ بٹ جائے اپنے دروازے پہ اے بھیڑ لگانے والے اور بطور خاص شعر لائے بند آنکھوں سے ہی سب دیکھ لیا کرتے ہیں بند آنکھوں سے ہی سب دیکھ لیا کرتے ہیں سرمائے خاک تیرے در کی لگانے والے اور یہ ایک شعر آپ سب کے دل کی بات اس وقت میری زبان پر ہے بس شریک ہو جائیں میں شعر پڑھ رہا ہوں یہ سنبھالے ہیں مجھے دست کرم سے اپنے یہ سنبھالے ہیں مجھے دست کرم سے اپنے کیا گرا پائیں گے مجھ کو یہ زمانے والے اور اسی تسلسل کا ایک شعر دشمنوں میں نے یہ مانا بڑا کمزور ہوں میں دشمنوں میں نے یہ مانا بڑا کمزور ہوں میں ہے زبردست مگر مجھ کو بچانے والے ہے زبردست مگر مجھ کو بچانے والے جھڑکیاں دو ہمیں ڈانٹو گے بھگاؤ لیکن جھڑکیاں دو ہمیں ڈانٹو گے بھگاؤ لیکن ہم نہیں آپ کے دربار سے جانے والے جھڑکیاں دو ہمیں ڈانٹو گے بھگاؤ لیکن ہم نہیں آپ کے دربار سے جانے والے یہ آخری شعر پیر و مرشد نے لکھا اندازہ کریں مطلب کہے یا رسول اللہ ان سے دنیا کی کوئی بات چھپے گی کیسے ان سے دنیا کی کوئی بات چھپے گی کیسے جن کے در کے ہیں گدا غیب بتانے والے جن کے در کے ہیں گدا غیب بتانے
یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ رحمتوں کے تاج والے دو جہاں کے راج والے عرش کی معراج والے آسیوں کی لاج والے یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ عرش اعظم پر تم ہی ہو خلق کے رہبر تم ہی ہو ساقی کوثر تم ہی ہو شافع محشر تم ہی ہو یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم